टिक टॉकर आयशा अकरम के साथ इज्तमाई हरासगी और तशद्दुद केस में लाहौर की मुकामी अदालत ने गिरफ्तार मुल्जिमान में से 98 अफराद को बेकसूर करार देते हुए रिहा कर दिया। पुलिस ने इतनी बड़ी तादाद में आम शहरियों को गिरफ्तार करके कैंप जेल की अजियत में रखा जिनका मीनार पाकिस्तान वकुआ से कोई ताल्लुक ही ना था। आइए जानते हैं। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। ठीक ठाक सर। सबसे पहले ये बताइएगा कि जिन मुल्जिमान को पुलिस ने गिरफ्तार किया मीनार पाकिस्तान वकुआ में, गिरफ्तारी का क्राइटेरिया क्या था, किस तरह गिरफ्तार किया और कैसे रिकॉग्नाइज करके गिरफ्तार किया गया? इसमें 150 मुल्ज़मान जो हैं वो पुलिस ने गिरफ़्तार किए। गिरफ़्तारी का जो क्राइटेरिया ये है कि जो बंदा उस वक़्त उस वक़ूए पे मौजूद था, जिसकी भी लोकेशन या जिसकी मोबाइल सिम वहाँ पे ऑन थी, उस बंदे को वहाँ से उठा लिया गया। अब ऐसे है कि 2 मुल्ज़मान इसमें ऐसे हैं जो रावी रोड बिल्कुल मीनार पाकिस्तान के साथ गली वहाँ मौजूद है, वहाँ उनकी रहाइश है। वो बच्चा अली अफजल उसका नाम है, वो बच्चा वहाँ से ATM में आता है पैसे निकलवाने के लिए, वहाँ कॉल करता है, क्योंकि वहाँ कॉल करता है उसकी लोकेशन ऑन होती है, वहाँ उसकी सिम ऑन होती है, तो उसको इस बिहा पे उठा लिया जाता है क्योंकि उसका वहाँ लोकेशन और सिम ऑन थी। दूसरा, हमारे एक इसमें मुल्ज़म मिल्लत मसीह हैं, उनके वालिद सफदर मसीह PHA में मुलाजिम हैं। अब वो PHA की तरफ से मीनार पाकिस्तान पे उस दिन 14 अगस्त को ड्यूटी दे रहे थे एज़ अ खाक रुख, क्योंकि सफाई कर रहे थे, गंद बचाते हैं वहाँ पे लोग। तो वो बदकिस्मती से अपने बेटे के नाम की सिम 8 साल से चला रहे थे, तो उनके बेटे को वहाँ से घर से उठा लिया गया क्योंकि वो कह रहे थे कि आपका मोबाइल और सिम वो लोकेशन वहाँ पे ऑन थी। अब इनका क्राइटेरिया आप खुद देख लें कि किस कदर घटिया क्राइटेरिया। पंजाब पुलिस ने किस तरह बंदों को गिरफ्तार किया, यानी जिस बंदे की सिम वहाँ ऑन थी, जिसकी लोकेशन वहाँ पर थी, उनमें से हर बंदे को उन्होंने उठाया। दूसरा, अगर एक फैमिली ऐसी है, एक भाई हमारे अपनी फैमिली को ले जा रहे थे, बादशाही मस्जिद के पास से गुजर रहे हैं, वहाँ उनकी लोकेशन ऑन थी, उनको वहाँ से उन्होंने उठा लिया। मतलब फुल वेरिफिकेशन नहीं की गई थी? बिल्कुल भी नहीं। तो सर इसके बारे में आगे बताइएगा कि 1 सितंबर को जब आयशा टिकटॉकर के सामने उन मुल्जिमान को लाया गया, परेड किस तरह करवाई गई, कितने मुल्जिमान थे और कितनों की निशानदेही करवाई, और उसके अलावा कुछ और बातें भी सामने आई हैं, वो भी बताइएगा। इसमें जय साहब ने 28 अगस्त को आइडेंटिफिकेशन परेड का ऑर्डर किया, लेकिन बदकिस्मती जय साहब को भी कोरोना हो गया और वो जो मैडम है हमारी वो भी नहीं आई। फिर 1 सितंबर के लिए ये रखा गया। 1 सितंबर को आइडेंटिफिकेशन परेड होती है। आइडेंटिफिकेशन परेड का तरीकाकार ये है कि तमाम मुल्ज़िमों को लाइन में खड़ा कर दिया जाता है उसी हुलिये में जिस हुलिये में उनको गिरफ़्तार किया जाता है, और उनमें मुख्तलिफ़ मुल्ज़िमान जो जेल में मुख्तलिफ़ अरसे से मुख्तलिफ़ जराइम में जो सज़ाएँ काट रहे होते हैं उनको खड़ा कर दिया जाता है। अब 1 सितंबर वाले दिन जब आइडेंटिफिकेशन परेड होती है तो हमारी जो मैडम आयशा हैं वो वहाँ पे आती हैं और उन्हें कहा जाता है कि ये लाइन में मुल्ज़िम खड़े हुए हैं, इनमें से आप जो मुल्ज़िमान हैं उनको पहचानें। उसमें 104 ये मुल्ज़िमान थे, 6 मुल्ज़िमान उन्होंने मज़ीद ऐड किए हुए थे, 110 मुल्ज़िमान को लाइन में खड़ा किया हुआ था। ठीक है। अब उनमें वो मुल्ज़िमान भी मौजूद थे जो काफ़ी अरसे से जेल में मौजूद थे मुख्तलिफ़ जराइम में। अब ये 10 बंदों को आइडेंटिफाई करती हैं, जिसमें से 4 बंदे ऐसे हैं जो काफ़ी अरसे से मर्डर के केस में वहाँ पर मौजूद थे। अब ये उन पर हाथ रख के कहती है कि जनाब ये शख्स है जिसने मुझसे ज़्यादती की है या ज़्यादती करने की कोशिश की है। तो आप इसमें देख सकते हैं आइडेंटिफिकेशन जो शनाख्त परेड है वो इस हद तक मशकूक हो गई है कि उसने सही बंदे भी नहीं पहचाने। शनाख्त परेड मशकूक हो जाने से साबित होता है कि इस वक़ूए की सच्चाई क्या है। अच्छा सर, ये बताइएगा, आपने बताया कि 104 मुल्ज़िमान तो वो थे जो मीनार पाकिस्तान वकुआ में गिरफ्तार किए थे, पुलिस ने 6 दूसरे थे। ये पुलिस ने चालाकी की थी या चेक करने के लिए कि आयशा झूठ तो नहीं बोल रही, इसलिए 6 मुल्ज़िमान दूसरे ऐड किए थे? ये उस्मान भाई आइडेंटिफिकेशन परेड का तरीक़ाकार है। अगर आपने 100 बंदे आइडेंटिफिकेशन परेड के लिए भेजे हैं, उसमें से 40-50 लोग जेल से ऐड कर देते हैं ताकि हम देख सकें कि ये इसने जो वकुआ नरेट किया है, इसने जो कहानी बनाई है वो सच है कि नहीं। और तो आइडेंटिफिकेशन परेड से साबित हो गया जब उसने जो आइडेंटिफिकेशन परेड में जो मुल्ज़िमान शनाख्त किए हैं वही गलत थे। इससे सच साबित हो गया कि जो वकुआ है वो टोटल झूठा वकुआ था। अगर वो सच्ची होती या उसको शक भी होता तो उसको नहीं चाहिए था किसी बेगुनाह मुल्ज़िम पे हाथ रखती। तो उसका किसी बंदे को ऐसे ही आइडेंटिफाई कर देना उस अपनी कहानी को झूठा साबित करता है। ठीक है। टोटल 6 मुल्ज़िमान की उसने आइडेंटिफिकेशन किया है, बाकी कितने मुल्ज़िमान हैं और उनकी क्या रिहाई हो चुकी है? इसमें जी टोटल 150 मुल्ज़िमान हैं। 104 बंदों की आइडेंटिफिकेशन परेड हुई जिसमें से 6 बंदे शनाख्त हुए। 98 मुल्ज़िमान जो हैं जज साहब ने डिस्चार्ज कर दिए क्योंकि आइडेंटिफिकेशन परेड वाले दिन इसने उनको आइडेंटिफाई नहीं किया। जब ये बंदे आइडेंटिफाई नहीं हुए तो दोबारा इनको जेल हकाम ने तफ्तीशी के ज़रिए जज साहब के सामने पेश किया कि जनाब
ان کو جو ہے ان کو جو مدعیہ ہے وہ آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکی، تو ان کی ہمیں مزید ضرورت نہ ہے۔ ایک ہوتا ہے ڈسچارج، دوسرا ہوتا ہے بیل۔ یہاں پر جیسا ہم نے ان کو مقدمے سے ہی فری کر دیا، اگر ان کو مقدمے سے نہ فری کیا جاتا تو ان کا جوڈیشل ریمانڈ لے کے ان کو جیل بھیج دیا جاتا اور ان کی ضمانت ہوتی۔ اب جیسا ہم نے ان کو ڈسچارج کر دیا، چاہیے تھا یہ کہ ڈسچارج جب کر دیا تو کورٹ کے احاطہ سے ہی ان کو فری کر دیا جاتا، لیکن بدقسمتی سے ملزمانہ ابھی تک رہا نہیں ہو سکے۔ اس کا ذمہ دار کون ہے جو وہ جیل میں ایک ایک لمحہ ایک ایک پل گزار رہے ہیں؟ اس کا جواب کون دے گا؟ بالکل آپ کی بات بالکل صحیح ہے۔ جیل کی جو ایک رات ہے، جو شخص کبھی جیل گیا نہیں ہے اس کے لیے ایک رات گزارنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے، اور انہوں نے 2 ہفتے گزارے ہیں۔ تو سر اس کے علاوہ یہ بتائیے گا، 2 ہفتے تو انہوں نے جیل میں گزار لیے، ابھی بھی مزید بے قصور ہونے کے باوجود اس وقت جیل میں موجود ہیں، کس کی نااہلی ہے؟ اب دیکھیں، جب جج صاحب نے آرڈر کیا ہے، اس میں جو تفتیشی رمضان صاحب ہیں ان کو آرڈر کی کاپی دی ہے، انہوں نے کہا کہ جناب میں یہاں پہ ان کو جو ہے وہ رہا نہیں کر سکتا۔ جیل کا ایک طریقہ کار ہے، جو ملزم جیل سے گنتی ہو کے آتے ہیں انہیں دوبارہ جیل میں پہنچانا ہوتا ہے، وہاں سے ہی وہ نکلتے ہیں۔ تو آپ مجھے آرڈر دے دیں، میں آرڈر جیل میں جا کے دے دوں گا، وہاں سے ہی بندے نکل جائیں گے۔ لیکن اب میری ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ سے بات ہوئی کل، تو میں نے ان سے پوچھا کہ جج صاحب کے آرڈر کے باوجود آپ نے بندوں کو کیوں رہا نہیں کیا؟ وہ کہتے ہیں جناب ہمارے تک آرڈر پہنچا ہی نہیں ہے، جبکہ جو جیل کے باہر جو ان کے لواحقین موجود تھے ان کے ہر بندے کے موبائل میں وہ آرڈر موجود تھا جو جج صاحب نے کیا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ڈپٹی صاحب کے پاس وہ آرڈر نہ پہنچا ہو؟ ٹھیک ہے، تو اس کے علاوہ یہ بتائیں کہ آپ نے یہ کیس کیوں لیا؟ چونکہ آپ دیکھ رہے تھے کہ سب عائشہ کے حق میں تھے اور عائشہ کی مخالفت کوئی بھی نہیں کرتا، سب لوگ ان 400 لوگوں کی مخالفت کر رہے تھے جو کہ بے نام برائے نام جو بھی تھے، 400 لوگ نامعلوم تھے۔ تو آپ نے جو گرفتار ملزمان تھے ان کے لیے ڈیفنس میں کیوں سامنے آنا چاہا؟ عثمان بھائی، وہ میں نے وجہ آپ کو پہلے بتائی ہے کہ جو کرائٹیریا ملزمان کو اٹھانے کا بنایا گیا تھا نا، اس میں بے قصور جو ہیں لوگ وہ بھی اٹھائے گئے، جیسے میں نے آپ کو پی ایچ اے کے ملازم کا بتایا، اور میٹرک کے اسٹوڈنٹس کچھ ان کا بتایا، جو وقوع پہ موجود بھی نہیں تھے ان کو اٹھایا گیا۔ جو لاحقین میرے پاس آئے روتے ہوئے، ان کی مائیں بہنیں، کہ جناب یہ بچہ گھر میں سو رہا تھا جس وقت 14 اگست تھی۔ سر جن لوگوں کو عدالت نے بری کر دیا ہے، بے قصور قرار دے دیا ہے، ان لوگوں پر لیکن جو تہمت لگ گئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ تہمت کبھی ختم ہو سکے گی؟ جی دیکھیں، اب یہ جو تہمت لگی ہے ساری زندگی کے لیے تو یہ تہمت ہی رہے گی۔ ہاں، اس میں یہ کیا جا سکتا ہے، اب پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ ان بے گناہ افراد نے جو قید کاٹی ہے اور جو ان کو نقصان ہوا ہے، کئی اس میں سرکاری ملازم ہیں، کئی اسٹوڈنٹس ہیں جن کے امتحانات رہ گئے، کئی سرکاری ملازم ہیں جن کی نوکریوں سے ان کو ہاتھ دھونا پڑ گیا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس چیز کا ذمہ دار کون ہے، ان کے نقصان کا ذمہ دار کون ہے، جو مشرتی رسوائی انہیں اٹھانا پڑی ہے اس چیز کا ذمہ دار کون ہے؟ آئی جی پنجاب صاحب، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن، سی سی پی او صاحب کے آرڈر سے ان ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ اب یہ ملزمان جو ہیں وہ بے گناہ قرار دے دیے گئے ہیں۔ اب میرا سوال آئی جی صاحب سے ہے، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن صاحب سے ہے، سی سی پی او صاحب سے ہے کہ ان کے نقصان کی بھرپائی کون کرے گا؟ میں لواحقین کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں آپ کے ذریعے سے کہ اگر لواحقین چاہیں تو میں ان کی طرف سے آئی جی صاحب، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن صاحب اور سی سی پی او صاحب کو ایک ہرجانے کا نوٹس فائل کروں گا، جو نقصان ان ملزمان کو جو بے قصور ہیں ہوا ہے، تاکہ وہ اس کی بھرپائی کریں۔ اگر وہ نہیں بھرپائی کریں گے تو جیسے کسی عام شہری کو نقصان کرنے پر کورٹ میں لایا جاتا ہے، تو ہم ان اداروں کے سربراہ کو بھی کورٹ میں لائیں گے تاکہ یہ جو ہمارے بے قصور افراد ہیں وہ رسوائی سے بچ سکیں۔ سر آپ نے اس کیس کو اسٹڈی کیا، اوورال دیکھا، ڈیفینس کے طور پر پیش بھی ہوئے، لیکن آپ کیا سمجھتے ہیں ایٹ دی اینڈ حقیقی معنوں میں اس واقعے کا اصل ذمہ دار کون ہے؟ عائشہ اینڈ ریمبو کمپنی یا پھر یہ جو 400 لوگ جن پہ الزام لگایا جا رہا ہے؟ اس میں دیکھیں، اس میں جو ہمارے نااہل حکمران اور ہماری سستی شہرت کی حامل پولیس، یہ سب اس میں ذمہ دار ہیں۔ اگر ان سب اداروں کے سربراہان کو صرف 98 منٹ کے لیے جیل میں بند کر دیا جائے تو آئندہ یہ کبھی بھی کسی ایسے بے قصور ملزم کو نہیں پکڑیں گے اور ہمارا نظام انصاف بھی ٹھیک ہو جائے گا۔